अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। YouTube के कमेंट सेक्शन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे एक बहन है इंडिया से, इनका नाम है अरीशा खान। वो कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हज के टाइम हतीम के करीब नवाफिल अदा करने के लिए भी परमिट लेना पड़ेगा? और जीमेल आईडी को इंडिया में ही है, क्या वही सेम यूज नहीं कर सकते? तो बेसिकली जीमेल आईडी का ये इसलिए जिक्र कर रही हैं, जीमेल अकाउंट का इसलिए जिक्र कर रही हैं, या समझ ले ईमेल अकाउंट का इसलिए जिक्र कर रही हैं कि मुख्तलिफ वीडियोस में मैं गुजारिश करता रहता हूं कि जो लोग भी हज पे जाते हैं या उम्रे पे जाते हैं, उन्हें वहां पे परमिट लेना पड़ता है रोज़ातुल रियाज़तुल जन्नह के अंदर जाने के लिए। और वो आपने मोबाइल के जरिए लेना है, मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए लेना है। और एप्लीकेशन तब भी चल सकेगी जब आपके पास जीमेल अकाउंट होगा, यानी ईमेल अकाउंट होगा। ठीक है, इसलिए इन्होंने जिक्र किया है। तमाम लोग इस बात को समझ लीजिएगा कि आपने जब हज पे जाना है या उम्रे पे जाना है तो आपके पास आपका ईमेल अकाउंट होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने पूछा है कि वो हमारा जीमेल अकाउंट इंडिया से हम ऑपरेट ऑलरेडी कर रहे हैं, जो कोई होगा इनके पास, तो वो कह रही हैं वही जीमेल अकाउंट हम मक्का मुकरमा जाके या मदीना मुनव्वरा जाके क्या यूज कर सकते हैं? क्योंकि मक्का मुकरमा में आपको जरूरत इसलिए पड़ सकती है कि वहां पे सम टाइम रमजान मुबारक के महीने में जो उमरा करना होता है वो भी कंपल्सरी कर दिया जाता है कि आपने मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए पहले परमिट लेना है, उसके बाद ही आप उमरा परफॉर्म कर सकते हैं। या कुछ लोगों ने मस्जिदुल हराम में या इवन मस्जिद नबवी शरीफ में आपने जाके इत्तिकाफ करना होता है और वहां पे मुख्तलिफ एप्लीकेशन यूज होती हैं, उसके लिए भी आपको ऑफ कोर्स जीमेल अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। और अगर आपने रोज़ातुल रियाज़तुल जन्नह के अंदर, जो कि हर मुसलमान की दिली ख्वाहिश होती है कि जब भी मैं मदीना मुनव्वरा हाजिर हूं तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा शरीफ पे हाजिर हूं, तो मैं रियाज़तुल जन्नह के अंदर जाके नवाफिल अदा करूं, अगर वहां पे आपने जाना है तो ऑफ कोर्स उसके लिए भी आपको जीमेल की जरूरत पड़ेगी। बहरकैफ जो भी आप इंडिया में यूज कर रहे हैं या दुनिया के किसी भी मुल्क से जो लोग सुन रहे हैं, आप कहीं भी जो अपना ईमेल अकाउंट यूज कर रहे हैं वो भाई आप वहां पे भी यूज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई इशू नहीं है। भाई करना क्या है, कोई उसमें मुश्किल नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है मेरी बहन। आपने सिंपल ये करना है कि वो ऑलरेडी आपका मोबाइल लॉगिन होगा तो उसमें आपने मोबाइल एक इंस्टॉल कर ले, यही आप इंडिया से ही कर लें। ठीक है, आपने नुस्ख एप्लीकेशन ही तो इंस्टॉल करनी है, तो अपने मोबाइल में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लें। उसके बाद आप यहीं से या वहां जाके आप परमिट ले लें। इसमें तो कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं। जो मैं बताता रहता हूं ना लोगों को कि जीमेल अकाउंट होना चाहिए सेपरेट, आपने बना के साथ लिख के लेके जाना है, तो वो मेरी बहन, मैं उन लोगों से गुजारिश करता रहता हूं यू नो कि इंडिया, पाकिस्तान या जिस एरिया में इवन हम लोग रहते हैं, यहां पे मोस्टली जो लोग हज पे या इवन उम्रे पे जाते हैं वो बड़ी उम्र के लोग होते हैं। ठीक है, उन लोगों को मोबाइल भी यूज करना नहीं आता, जीमेल अकाउंट तो दूर की बात है। तो उन लोगों को फिर मैं ये अर्ज करता हूं कि आपने घर में किसी बच्चे से, जवान बेटी बेटा जो भी व्हाट्सएवर है जो पढ़ा लिखा है, उससे आपने जीमेल अकाउंट बनवा लेना है। बनवाने के बाद कागज पे लिख लेना है, लिख के अपने साथ वहां पे फिर आपने लेके जाना है। ठीक है, आपके साथ जो भी लोग होंगे उनके जरिए फिर आप वहां पे आसानी से परमिट ले सकेंगे, क्योंकि उन लोगों को तो बेचारों को मोबाइल भी यूज करना नहीं आता, तो वो वहां पे कैसे फिर मामलात को हैंडल करेंगे। और ये मुख्तलिफ हज सेशंस की जो ट्रेनिंग्स होती हैं मुख्तलिफ शहरों में, यहाँ पाकिस्तान से मैं बात कर रहा हूँ तो हमारे वतन अजीज में भी मुख्तलिफ सिटीज में हज ट्रेनिंग्स होती हैं, तो वहां जहां भी हाजिरी की अल्लाह तौफीक देता है, तो वहां भी मैं हाजियों को यही गुजारिश करता हूं कि जीमेल अकाउंट आपने बनाना भी और साथ में लिख के लेके कागज पे जाना है, क्योंकि वो लोग बेचारे पढ़े लिखे ज्यादा नहीं होते। लेकिन जो लोग पढ़े लिखे हैं, जैसे आप कह रही हैं कि आप ऑलरेडी जीमेल अकाउंट यूज करती हैं, उनके लिए कोई इशू नहीं है। ये तमाम लोग अच्छे से समझ लें और इस बात को नोट कर लीजिएगा। तीसरे नंबर पे आपने पूछा है क्या हतीमे काबा के अंदर जाने के लिए हज के दौरान आपने पूछा है, तो आपने कहा है कि हज के दौरान अगर हतीमे काबा के अंदर किसी ने नवाफिल अदा करने हो तो क्या उसके लिए परमिट लेना पड़ेगा? तो मेरी बहन आप भी नोट कर लें और बाकी दीगर लोग एक बार ज़हन में रखिएगा, हतीमे काबा के लिए किसी किस्म के परमिट की जरूरत नहीं है। ठीक है, ना रमजान और मुबारक में, ना हज के सीजन में, ना वैसे पूरे साल में जब भी आप जाती हैं या जो लोग जाते हैं, कभी भी आपको हतीमे काबा के लिए परमिट की फिलहाल जरूरत नहीं है। फ्यूचर में हो जाए, कोई वहां के रूल्स चेंज हो जाए, उसका कुछ पता नहीं है। ठीक है, अभी तक कभी भी हतीमे काबा में जिन्होंने नवाफिल अदा किए उनके लिए परमिट की जरूरत नहीं पड़ी। और जब आप हज पे जाएंगी तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह ताला बार बार वहां पे बुलाएगा। ठीक है, हज के दौरान तो माशाल्लाह
اللہ تعالیٰ فضل فرمائے تو بار بار موقع ملتا ہے، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ. سم ٹائم کراؤڈ بہت زیادہ ہوتا ہے، سم ٹائم وہ بند کیا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے بس آپ نے دعا کر رہی. اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں حجر اسود کا خواتین بوسہ لینا چاہتی ہیں، مقام ملتزم پہ جانا چاہتی ہیں، دیوار مستجار پہ جانا چاہتی ہیں، رکن یمانی پہ جانا چاہتی ہیں، مقام ابراہیم پہ جانا چاہتی ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کراؤڈ ہوتا ہے، رش ہوتا ہے. تو آپ نے سچویشن کو سمجھنا. اور خواتین میری بات کو ذرا توجہ سے سنیے گا، آپ نے ان معاملات پہ بہت زیادہ فوکس رکھنا ہے کہ یہ حتیم کعبہ، یہ مقام ملتزم، یہ دیوار مستجار، یہ مقام ابراہیم، یا ایون حتیم کعبہ کے اندر میں ذاب رحمت کے نیچے جو لوگ نوافل پڑھتے ہیں وہاں پہ جو خواتین جاتی ہیں، آپ نے اپنے معاملات کو اچھے سے سمجھ لینا ہے. ٹھیک ہے، اب میں کہنا کیا چاہتا ہوں یہ آپ سب لوگ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ خواتین کے معاملات بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ حتیم کعبہ کے اندر جا کے نوافل ادا کرنا چاہ رہی ہیں، اب وہاں پہ سارے مرد ہیں یا زیادہ میجورٹی مردوں کو، اتنا کراؤڈ ہوتا ہے کہ کندھے سے کندھا لوگوں کا پھنسا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس سچویشن میں آپ کو اندر نہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ صبر کریں، انتظار کریں، اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی پیدا فرما. اللہ تعالیٰ ضرور فضل فرمائے گا. بے شمار خواتین اندر نوافل ادا کرتی ہیں نا، تو انشاءاللہ اللہ آپ کو، لیکن آپ نے اپنے معاملات کو میری بہن باقی وہ خواتین نے اچھے سے دیکھ لینا ہے. مرد بہت زیادہ، کراؤڈ بہت زیادہ، آپ نہ جائیں. ٹھیک ہے، خواتین بہت زیادہ پھر تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے، آپ خواتین کے اندر سے گزر کے جا سکتی ہیں، لیکن مردوں کے کراؤڈ بہت زیادہ ہے، کندھے سے کندھا پھنسا ہوا ہے، تو اس سچویشن میں آپ نے اندر نہیں جانا. اسی طرح مقام ملتزم پہ خواتین جاتی ہیں، باب کعبہ پہ خواتین جاتی ہیں، تو ایسی تمام خواتین سے میں گزارش کروں گا کہ آپ نے اپنا خیال خود رکھنا ہے. آپ سمجھ سکتی ہیں، دیکھیں وہاں مرد بہت زیادہ ہوتے ہیں، پوری دنیا سے لوگ آئے ہوتے ہیں، دھکم پیل ہو رہی ہوتی ہے، تو ایسے میں خواتین کا وہاں پہ میں نے اپنی آنکھوں سے خواتین کے سر سے دوپٹے اترتے ہوئے گرتے ہوئے دیکھے. وہاں پہ خواتین ہی خواتین کے دوپٹے کھینچ رہی ہوتی ہیں. تو خدا را ان معاملات کو سمجھ لینا ہے، ان معاملات کو اچھے سے آپ نے غور کر کے تو پھر ہی آپ نے جانا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح جو خواتین حجر اسود کا بوسہ لینے کی کوشش کرتی ہیں، تو یو نو کہ وہاں پہ کیا سچویشن ہوتی ہے. وہاں پہ تو مرد کا جانا جو ہے اتنا مشکل ہوتا ہے کہ جو اندر چلا جاتا ہے ایک مرتبہ حجر اسود کا بوسہ لینے، جب واپس آتا ہے تو سم ٹائم لوگوں کے سروں کے اوپر سے واپس آ رہا ہوتا ہے. یہ منظر آپ نے سوشل میڈیا پہ ابھی بھی آپ اوپن کریں، یوٹیوب اوپر لکھیں، آپ کے سامنے ساری ویڈیوز آ جائیں گی. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو خواتین پھر وہاں پہ کیسے جائیں گی؟ تو رش میں رمضان ہو یا حج کے ایام ہو، آپ نے بچنا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح دیگر مقامات جہاں پہ مردوں کا بہت زیادہ کراؤڈ ہو، دھکم پیل ہو، رش ہو، تو وہاں پہ خواتین نے بچنے کی کوشش کرنی ہے کہ آپ نے ایسی جگہ پہ نہیں جانا. تب جائیں جب وہاں پہ رش نہیں ہے، اور اگر آپ کو ایسی سچویشن ہے کہ وہاں پہ رش کم ہو ہی نہیں رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ وہاں پہ نہ جائیں. ٹھیک ہے، یہ تمام جگہوں پہ جانا یقینی طور پہ ہر مسلمان کا دل تڑپتا ہے، ترستا ہے، دھڑکتا ہے جانے کو، ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے، لیکن عورت ہوتی ہے. تو خواتین کو ان معاملات میں زیادہ حساس ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ رسول کا حکم ہے. عورتوں کے جو معاملات ہیں آف کورس آپ سمجھ سکتی ہیں، اس میں زیادہ ڈیپتھ میں یا ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ کرم فرمائے. تمام خواتین جو حج پہ جا رہی ہیں یا عمرے پہ جا رہی ہیں، اللہ سب کو حتیم کعبہ کے اندر نوافل کی سجدوں کی سعادت دے، سب کو سب کو رضت الجنہ کے اندر نوافل کی سعادت دے، سب کو مقام ملتزم کے پاس جانے کی سعادت دے، باب کعبہ کے سب کو حجر اسود کے بوسہ کی بھی سعادت دے. تو آپ نے جب بھی حج پہ جانا ہے یا عمرے پہ جانا ہے، یا اپنے لیے دعا کیجیے گا، مجھے گناہگار کے لیے بھی کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ایسا خوبصورت وقت ہمیں بھی نصیب فرمائے جب ہم بھی حالت احرام میں جانب مکہ المکرمہ جائیں، پھر وہاں سے مدینہ المنورہ حاضر ہو کر اللہ کے محبوب، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پہ سلام عرض کر سکے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.